बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे दोस्तों, हाजिर हैं आपकी खिदमत में एक नई वीडियो लेकर, जिसके अंदर आज हम आपको एतकाफ़ के बारे में बताने वाले हैं। आज की वीडियो में हम बताएंगे एतकाफ़ के बारे में कि एतकाफ़ क्या है, एतकाफ़ कब करना है और एतकाफ़ कितने दिन का करना है, यानी एतकाफ़ में कितने दिन बैठना है। और साथ ही साथ प्यारे दोस्तों, हम ये भी बताएंगे कि औरतें एतकाफ़ किस तरह से करें। क्या औरतें मस्जिद में एतकाफ़ कर सकती हैं या नहीं कर सकती, औरतें अपने घरों के अंदर एतकाफ़ किस तरह से करेंगी। और प्यारे दोस्तों, ये भी बताएंगे कि एतकाफ़ का सवाब कितना बड़ा है। और साथ ही इस वीडियो में आपको ये भी बताएंगे कि औरतों को अगर हैज़ आ जाए, यानी हैज़ की हालत में, नापाकी की हालत में औरतें एतकाफ़ कर सकती हैं या नहीं कर सकती। प्यारे दोस्तों, एतकाफ़ ये बहुत बड़ी इबादत है और ये बहुत अहम इबादत है। रमज़ानुल मुबारक की बहुत अहम इबादत है। बहुत सारे लोग एतकाफ़ की फ़जीलत से ना आशना हैं और उनको एतकाफ़ की फ़जीलत के बारे में इल्म नहीं होता, जिसकी वजह से वो एतकाफ़ करने से महरूम रह जाते हैं। प्यारे दोस्तों, एतकाफ़ में इतनी बड़ी फ़जीलत है कि जिसको सुनकर आप हैरान हो जाएंगे। और अगर आपने इस वीडियो को सुन लिया तो इंशाअल्लाह अज़्ज़वजल जिस तरह से आप रमज़ान के महीने में हर नेकी में रग़बत करते हो और सोचते हो कि हर नेकी कर ली जाए ताकि रमज़ान में ज़्यादा से ज़्यादा सवाब कमा लिया जाए, तो प्यारे दोस्तों, रमज़ान के आखिरी 10 दिन की ये जो नेकी है, जिसको एतकाफ़ कहते हैं, इसको भी करना नहीं भूलिएगा। प्यारे दोस्तों, बने रहिए इस वीडियो में आखिर तक। ये वीडियो बहुत अहम होने वाली है और आपको इस वीडियो के अंदर बहुत सारी मालूमात हासिल होने वाली है। प्यारे दोस्तों, चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम एतकाफ़ का माना बताते हैं और एतकाफ़ का माना बताने से पहले आपसे मोदिबाना गुजारिश है कि हमारे YouTube चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली हर नई वीडियो आप तक पहुंच सके। चलिए प्यारे दोस्तों, एतकाफ़ का माना से बात करें। एतकाफ़ का माना है ठहरना या रुकना। मस्जिद में इबादत की नीयत से ठहरने को शरई एतकाफ़ कहा जाता है। प्यारे दोस्तों, एतकाफ़ की तारीख़ बहुत पुरानी है। रोज़े की तरह एतकाफ़ की तारीख़ भी बहुत ज़्यादा पुरानी है। जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम काबे की तामीर करके फारिग हो गए, यानी काबा बना चुके, काबे को आपने बना लिया, तो अल्लाह तबारक व तआला ने आपकी तरफ हुक्म फरमाया और आपको हुक्म दिया कि मेरे घर को खूब साफ सुथरा रखो, तवाफ करने वालों के लिए और एतकाफ़ करने वालों के लिए। यानी प्यारे दोस्तों, उस वक्त भी अल्लाह तबारक व तआला की रज़ा हासिल करने के लिए एतकाफ़ किया जाता था और आज भी जो है अल्लाह तबारक व तआला की रज़ा हासिल करने के लिए एतकाफ़ किया जाता है। तो प्यारे दोस्तों, आइए हम आखिर में आपको एतकाफ़ का वक्त बताएंगे कि किस दिन एतकाफ़ में बैठना है और किस दिन निकलना है। लेकिन उससे पहले आप एतकाफ़ की कुछ फ़जीलत सिमात करें हदीसे पाक की रोशनी में। प्यारे दोस्तों, प्यारे मुस्तफ़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया मुअतकिफ़ के बारे में, यानी एतकाफ़ करने वाले के बारे में। सरकारे मुस्तफ़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम इरशाद फरमाते हैं कि वो गुनाहों से बाज रहता है और नेकियों से उसे इस कदर सवाब मिलता है जैसे उसने तमाम नेकियां कर ली हों। सुभान अल्लाह। और प्यारे दोस्तों, एक और हदीस में सरकारे मुस्तफ़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम इरशाद फरमाते हैं कि जिसने रमज़ानुल मुबारक में 10 दिनों का एतकाफ़ कर लिया तो वो ऐसा है जैसे उसने 2 हज और 2 उम्रे कर लिए। सुभान अल्लाह। प्यारे दोस्तों, कितनी बड़ी फजीलत है एतकाफ़ करने की। अगर आप 10 दिन का एतकाफ़ करते हो तो अल्लाह ताला आपके नामे आमाल में 2 हज का सवाब लिख देता है और 2 उम्रों का सवाब लिख देता है। प्यारे दोस्तों, कितने लोग हज करने के लिए जाते हैं, कितनी मशक्क़तें उठाते हैं, कितना रुपया पैसा खर्च करते हैं, लेकिन बेचारे कितने लोग महरूम रह जाते हैं इस वजह से, अपनी मुफलिसी और अपनी गुर्बत की वजह से। लेकिन अल्लाह तबारक व तआला ने ऐसे लोगों को भी महरूम नहीं रखा, बल्कि उनके लिए ये मौका अता फरमाया कि रमज़ान के आखिरी 10 दिनों में वो एतकाफ़ करें तो अल्लाह ताला उन्हें एक नहीं बल्कि 2-2 हज का सवाब अता फरमाएगा और उन्हें 2-2 उम्रे का सवाब अता फरमाएगा। और प्यारे दोस्तों, अब हम आपको बताते हैं कि औरत एतकाफ़ किस तरह से करेगी और कहाँ करेगी। क्या औरत मस्जिद के अंदर एतकाफ़ कर सकती है या नहीं कर सकती। प्यारे दोस्तों, फ़ुक़हा फरमाते हैं
کہ عورت کا مسجد کے اندر اعتکاف کرنا مکروہ ہے، بلکہ عورت مسجد کے اندر نہیں اپنے گھر کے اندر ہی اعتکاف کرے گی۔ لیکن عورت کے لیے شرط یہ ہے اعتکاف میں بیٹھنے کے لیے کہ وہ اپنی نماز پڑھنے کی ایک جگہ متعین کر لے، یعنی جہاں وہ نماز پڑھتی ہے اس کو ایک جگہ کو متعین کر لے جس کو مسجد بیت کہا جاتا ہے۔ اگر کسی عورت نے گھر کے اندر کوئی جگہ متعین نہیں کی تو جب تک وہ متعین نہ کر لے وہاں اعتکاف نہیں کر سکتی، یعنی اعتکاف کی نیت سے پہلے اس کو اپنے گھر میں کوئی جگہ کا متعین کرنا ضروری ہے تاکہ وہ اس جگہ پر اعتکاف کر سکے۔ اور پیارے دوستو ایک اور بات بتاتے چلیں کہ عورت کے لیے ویسے بھی ضروری ہے کہ وہ اپنے گھر میں، مستحب ہے اس کے لیے کہ وہ اپنے گھر میں ایک جگہ کو نماز پڑھنے کے لیے خاص کر لے، اور ہو سکے تو اس کے لیے اس جگہ پر ایک چبوترا وغیرہ تھوڑا اونچا کر کے بنا لے اور اس جگہ کی پاک صافی کا اور اس کی صفائی کا خاص طور پر خیال رکھے۔ تو پیارے دوستو یہ تو عورتوں کا ہے کہ عورت اپنے گھر کے اندر اعتکاف کرے گی، لیکن گھر کے اندر ایسے ہی نہیں کسی بھی جگہ اعتکاف کرنے لگے، بلکہ پہلے اس کو ایک جگہ خاص کرنا پڑے گی اور جہاں پر وہ عبادت وہی کرے گی اور وہیں اعتکاف بھی کرے گی۔ اور مردوں کے لیے یہ ہے کہ مرد حضرات جو ہے مسجد کے اندر اعتکاف کریں گے۔ اعتکاف مسجد کے اندر مرد کے لیے یہ سنت ہے، اور یاد رکھیں یہ سنت کفایہ ہے۔ اگر پوری بستی میں سے کسی ایک یا دو بندوں نے بھی اعتکاف کر لیا اور مسجد میں اعتکاف کی نیت سے ٹھہر گئے تو سوچ لو پوری جو ہے بستی بری ذمہ ہو جائے گی، اور اگر کسی نے بھی پوری بستی سے کسی نے بھی اعتکاف نہیں کیا تو پوری بستی گنہگار ہوگی۔ پیارے دوستو بستی والوں کو چاہیے کہ کسی ایسے خاص بندے کا انتظام کریں اور انتخاب کریں کہ کسی ایک خاص یا دو خاص بندوں کو مسجد کے اندر اعتکاف میں ضرور بٹھائیں تاکہ اس اعتکاف کی برکت سے پوری بستی والے برکتیں حاصل کر سکیں۔ یعنی دوستو جب کوئی بندہ اعتکاف میں بیٹھتا ہے اس اعتکاف کی برکتیں پوری بستی کو حاصل ہوا کرتی ہیں۔ اور پیارے دوستو یاد رکھیں کہ اعتکاف یہ مسجد ہی کے اندر کر سکتا ہے۔ اگر کوئی جو ہے مسجد کے اندر جیسے حجرہ وغیرہ امام کا کمرہ وغیرہ بنا ہوتا ہے، اگر کوئی چاہے کہ امام کے کمرے وغیرہ میں یا وضو خانے وغیرہ کی طرف کچھ کمرے وغیرہ بنے ہوتے ہیں وہ وہاں پر سوچے کہ میں یہاں پر اعتکاف کر لوں اور یہاں پر رہنا سہنا کر لوں تو یہ سنت اعتکاف نہیں ہوگا، اس طرح سے اعتکاف ادا نہیں ہوگا۔ پیارے دوستو یہ آپ نے جان لیا کہ اعتکاف مسجد میں مرد کے لیے ہے اور عورت کے لیے اپنے گھر میں اعتکاف کرنا ہے۔ آئیے اب ہم آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ اعتکاف کس دن سے شروع ہوگا اور کس دن ختم ہوگا، یعنی اعتکاف کا وقت کون سا ہے۔ رمضان کے اعتکاف کا وقت جو ہے وہ 20 رمضان یعنی 20ویں رمضان کو عصر کے بعد شروع ہو جاتا ہے، اور یہ جو ہے شروع ہوتا ہے اور ختم جب ہوتا ہے عید کا چاند دیکھ کر۔ یعنی اب اس جو ہے خلاصہ اپنے لفظوں میں سے بات کریں، 20 رمضان کی عصر کے بعد جو شخص اعتکاف میں بیٹھنا چاہتا ہے وہ مسجد میں بنیت اعتکاف داخل ہو جائے، اور مسجد میں داخل ہونے کے بعد اعتکاف کی نیت کر لے، پھر وہ جو ہے اب اس کا اعتکاف شروع ہو جائے گا اور 10 یا 9 دن تک وہ مسجد کے اندر رہے بلا کسی ضرورت شرعی کے مسجد سے بالکل بھی ہرگز اس کے لیے نکلنا جائز نہیں ہوتا ہے، بلکہ وہ 10 دن یا 9 دن مسجد کے اندر ہی رہے گا، اور 9ویں یا 10ویں دن جیسے ہی عید کا چاند نظر آ جاتا ہے تو اب اس کا اعتکاف مکمل ہو جاتا ہے، اب وہ مسجد سے نکل سکتا ہے۔ تو پیارے دوستو یہ اعتکاف کا وقت ہے، یعنی اعتکاف میں 20ویں روزے کو مغرب سے پہلے اعتکاف کی نیت سے داخل ہونا ہے اور بیٹھنا ہے، اور جو ہے عید کا چاند دیکھ کر اعتکاف سے باہر آنا ہے۔ پیارے دوستو اس کے علاوہ اور بھی بہت سارے مسائل اعتکاف کے متعلق ہیں کہ جن کو ہم اس مختصر سے وقت میں بیان نہیں کر سکتے۔ اگر کسی صاحب کا بھی یا کسی بھی جو ہے خواتین اسلام کا اعتکاف کے متعلق کوئی بھی سوال ہے آپ ہمیں کمنٹ باکس میں بتا سکتے ہیں، انشاءاللہ عز و جل فوراً آپ کو جواب دیا جائے گا۔ اور پیارے دوستو اسی طرح کی مزید مسائل کی اور معلوماتی ویڈیوز حاصل کرنے کے لیے آپ ہمارے یوٹیوب چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور ایک لائک بھی کر دیں۔ لائک کرنے سے آپ کا کچھ نہیں جاتا ہے، بس ہمارا حوصلہ افزائی ہو جاتی ہے اور ہمیں اچھا لگتا ہے کہ ہاں لوگ ہماری بات کو سن رہے ہیں اور ہماری بات سے فائدہ حاصل کر رہے ہیں۔ پیارے دوستو ملتے ہیں پھر کسی نئی اگلی ویڈیو میں، جب تک کے لیے اللہ حافظ۔